अस्सलामुअलैकुम। कैसे आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, आज मैंने सोचा कि मुझे अपने यूट्यूब के चैनल का जायज़ा लेना चाहिए, क्योंकि मेरे चैनल पर किसी मोहतरमा को दूसरे टाइप की वीडियोस नज़र आई हैं, शॉर्ट वीडियोस नज़र आई हैं। शॉर्ट वीडियोस देखने के बाद उनकी तो हिम्मत ही नहीं हुई कि वो मेरी लॉन्ग वीडियो देखें और देखें कि पता नहीं उसमें कौन सी कोई XXX टाइप कोई, मतलब इस अल्लाह माफ़ करे, कोई इस टाइप की गलत टाइप की, मतलब वहाँ पे कोई वीडियोस होंगी, तो उनकी तो हिम्मत ही नहीं हुई। लेकिन बहरहाल मैंने आज हिम्मत की है। लेकिन अगर वो ख़ुद हिम्मत कर लेती तो आज उनको झूठी औरत का खिताब ना मिलता। बग़ैर तहकीक किए किसी के ऊपर इस तरह की बात जिन्होंने की है, उस साइको औरत को कम अज़ कम इतना पता होना चाहिए कि ये मेरा एक रिएक्शन चैनल है और जिस पर मैं खुद सामने नहीं आ रही, मेरी वीडियोस नहीं, वो तो मेरी ऑडियंस को जाहिर सी बात है, हर एक बात का पता है। तो ये उस साइको पेशेंट को मैं बता रही हूँ कि देखो भाई, मैं इस चैनल पर सामने नहीं आती तो जाहिर सी बात है जिन लोगों पर मैं रिएक्शन वीडियोस बनाती हूँ मोस्टली उन्हीं लोगों की ही ये शॉर्ट वीडियोस होती हैं। अच्छा सॉरी, बीच में मैं ये वीडियो पहले डिलीट कर दूं क्योंकि डॉक्टर महविश की क्योंकि डेथ हो गई है, तो उनके उसके बाद की ये वीडियो है, तो ये एक वीडियो मैं डिलीट कर दूं। चलो बाकी वीडियोस मैं बाद में करती रहूँगी। खैर, और ये मैं डिलीट इसलिए कर रही हूँ क्योंकि उनके हस्बैंड ने रिक्वेस्ट की है सब लोगों से कि जिन्होंने भी उनकी वीडियोस अपलोड की थी तो वो डिलीट कर दें। मैं बाद में बैठ के डिलीट करूँगी बाकी सारी वीडियोस। खैर, किसी पागल औरत को, किसी साइको पेशेंट को ऐसा लगता है कि मेरे चैनल पर XXX टाइप की वीडियोस होती हैं और शॉर्ट वीडियोस देखने के बाद उनकी तो हिम्मत ही नहीं हुई कि वो मेरे चैनल पर लॉन्ग वीडियोस देख सकें। उस पागल औरत से मैं ये कहना चाहती हूँ कि जिनके अंदर इस तरह की कुछ बुराइयाँ होती हैं, जिनके चैनल्स पर हम देखते हैं कि कुछ गलत हो रहा है, या वो टिकटॉक पे अपना कुछ और रूप दिखाती हैं, और टाइप की वीडियोस उनकी होती हैं, मुजरे टाइप, डांस टाइप और इस तरह की, मतलब टिकटॉक पे वो कुछ और होती हैं, यूट्यूब पे कुछ और होती हैं, तो ऐसे ही लोगों पे हम रिएक्शन देते हैं। तो फिर जाहिर सी बात है उनकी ही वीडियोस उठा के मैं उधर से टिकटॉक से उठा के यूट्यूब पे अपलोड करूँगी। मैं यहाँ पे फिर कोई आप जैसी मौलिमा की वीडियो तो अपलोड नहीं करूँगी ना, मतलब कहीं से ढूंढ के कि आप जैसी नेक पाकबाज औरत की, मौलिमा की मैं वीडियोस क्यों खाम में अपलोड करूँगी। मेरे चैनल पर मोस्टली आपको उन पंजाब वाले यूट्यूबर्स की वीडियोस मिलेगी, खासतौर पे शॉर्ट वीडियोस मैं उन्हीं लोगों की लगाती हूँ। यूट्यूब पर बहुत ही ज़्यादा शरीफ बनती हैं, बिल्कुल जैसे आप अभी इस टाइम पे मौलिमा बनी हुई है ना, शरीफ बनी हुई है, बिल्कुल इसी तरह वो यूट्यूब पर दीनी इस्लामी बातें करती हैं। और फिर जब हम टिकटॉक पे जाके देखते हैं, लाइव में उनकी वीडियोस जाके देखते हैं, मतलब टिकटॉक लाइव क्योंकि पाकिस्तान में बैन है, यहाँ पे लोग यकीन नहीं करते, लोगों को चाहिए होते प्रूफ। तो ये प्रूफ मैं उनको दिखाती हूँ कि टिकटॉक लाइव में हो क्या रहा है। तो ये मेरी जो शॉर्ट वीडियोस जिनको आप कोई XXX टाइप कोई चीज़ कह रही थी ना, ये हकीकत है मेरी शॉर्ट वीडियोस की। क्योंकि मैं ऐसे खाली आके बकवास नहीं करती आपकी तरह, मैं प्रूफ के साथ बात करती हूँ। मैं ये नहीं कहती कि मेरी तो हिम्मत ही नहीं हुई कि मैं लॉन्ग वीडियो देखूँ और उसमें है क्या। मैं ऐसे काम नहीं करती, मैं पूरी तहकीक करती हूँ, मैं प्रूफ के साथ वीडियोस बनाती हूँ। तो आप भी थोड़ी सी हिम्मत करना, कभी नेक्स्ट टाइम फिर अगर मेरे ऊपर बात करनी हो, मेरे चैनल के ऊपर बात करनी हो, या आपको लगे कि यहाँ पे कुछ ऐसी वैसी चीज़ें दिखाई जाती हैं इस चैनल पर, तो थोड़ी सी हिम्मत करना। बात करने से पहले ये थोड़ी सी आप लॉन्ग वीडियो भी तकरीबन कम से कम एक कोई लॉन्ग वीडियो भी देख लेना, तो फिर कम से कम आपको अपनी वर्थ पता चल जाएगी कि आप कितनी यूज़लेस औरत हो। अच्छा जी, कल जो मैंने वीडियोस अपलोड की हैं उसमें मुझ पे बहुत ज़्यादा इस बात पे तनकीद की जा रही थी कि मैंने उनको जो है वो कमी कहा या नीच ज़ात कहा या इस तरह के अल्फाज मैंने यूज़ किए। हालांकि मेरी ऑडियंस को पता है कि मैंने बात क्या की है, मैंने बात किस अंदाज में की है, लेकिन क्योंकि कुछ लोग यहाँ पे पढ़े लिखे जाहिल होते हैं, उनको समझाने के लिए मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर देती हूँ कि मेरे लिए ज़ात, बरादरी और ये सारी चीज़ें मायने नहीं रखती। कमज़ात उनको कहने का मेरा मकसद ये नहीं है कि मैं उनकी बरादरी पे अटैक कर रही हूँ या उनकी बरादरी के ज़ात के हवाले से बात कर रही हूँ। मुझे नहीं पता कि वो कौन सी ज़ात या बरादरी से ताल्लुक़ रखते हैं। मकसद मेरा सिर्फ इस बात के कहने का ये था कि इनकी मांगने की आदत है, नीच लोगों की तरह, कमीने लोगों की तरह। जिस तरह कमीने लोग होते हैं ना, जिनकी हमेशा बस मांगने की आदत ही होती है, उनको फिर कहा जाता है कमी लोग, फ़कीर, भिखारी लोग। जैसे कि मैंने आपको कल मिसाल भी दी थी कि चाहे वो महीने के 5 से 8 लाख भी कमाएं तो उनकी मांगने की आदत नहीं जाती, उन्हें फिर हम कहते हैं नीच लोग।
میں نے ان کی ذات اور برادری پہ بات نہیں کی۔ اور اب یہ اگزامپل آپ لوگوں کے سامنے ہے، بگی لوگوں کی اگزامپل آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ یہ کتنے نیچ لوگ ہیں کہ مہینے کے 5.5 لاکھ یا اس سے بھی زیادہ کمانے کے باوجود ان لوگوں کی مانگنے والی عادت نہیں گئی، یہ نہیں مانگنا چھوڑ سکتے، اور پھر ایسے لوگوں کو کہا جاتا ہے نیچ لوگ۔ ٹھیک ہے، یہ لفظ جو ہے SKT نے ایجاد نہیں کیا۔ ایسے لوگوں کے لیے ایسے الفاظ، ایسے جملے اور اس طرح کی باتیں صدیوں سے چلی آ رہی ہیں۔ یہ کوئی میں نے نیا ٹرینڈ نہیں شروع کیا کہ میں نے ان کو نیچ کہہ دیا اور میں نے ان کو بدذات کہہ دیا۔ مجھے تو پتہ بھی نہیں ہے کہ یہ کون سی ذات برادری سے تعلق رکھتے ہیں، نہ میں ان کو پرسنلی جانتی ہوں۔ میں نے ان کے کام کے حوالے سے، جس طرح کی یہ 2 نمبریاں کرتے ہیں، اس حوالے سے میں نے ان پہ یہ جملے فٹ کیے ہیں۔ تو باقی آپ لوگوں کو خود پتہ ہے، اچھی طرح سے پتہ ہے کہ انہوں نے کیا کام کیا، کس طرح سے انہوں نے 2 نمبریاں کی ہیں، کس طرح سے پہلے انہوں نے وہ جو ہیپی جوائنٹ فیملی والی ساجدہ ہے اس کے ساتھ انہوں نے 2 نمبریاں کی، پھر اس کے بعد انہوں نے جو انیس مدر ہے ان کے ساتھ بھی وہی کام کیا۔ تو پھر ایسے لوگوں کو ہم نیچ نہ کہیں تو پھر کیا کہیں؟ باقی میرے چینل کی ویڈیوز دیکھے بغیر جس عورت نے میرے اس پہ الزام لگایا ہے، چینل پہ الزام لگایا ہے کہ میرے چینل پہ اس طرح کی ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں، تو میں یہ سوچتی ہوں کہ اس عورت کی کیا ورتھ ہوگی، اس عورت کی باتوں کی کیا ویلیو ہوگی، کیا اوقات ہوگی اس عورت کی، کہ جس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جس پہ ہم بات کر رہے ہیں، جس کے چینل کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، اس کی ویڈیوز میں ہے کیا۔ بس ہم علی اسمدر کی دشمنی میں یا ریئیکشن ود مائی ولاگ کی دشمنی میں ہم اب تیسرے کو بھی ساتھ میں گھسیٹ لیتے ہیں کہ ان کے حوالے سے بھی ہم بات کر دیتے ہیں لگے ہاتھوں۔ آپ کی باتوں سے، آپ کے رویے سے صرف آپ کی ذاتی دشمنی نظر آتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ آپ کی کوئی ذاتی دشمنی ہے ریئیکشن ود مائی ولاگ والی کے ساتھ، ورنہ بغیر کوئی ویڈیوز دیکھے مجھ پہ ایسے الزام نہ لگاتی۔ تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کی باتوں کی کوئی ویلیو نہیں ہے، آپ سچائی کو دور دور سے چھو کے بھی نہیں گزرتی ہیں، آپ جھوٹ بولتی ہیں، آپ کا چینل جو ہے وہ بے معنی، بے مقصد ہے، آپ کی کوئی ورتھ نہیں ہے، آپ فضولیات بکتی ہیں۔ آپ یہ جو گاؤں دیہات میں رہنے والے، غربت کے نام پہ مجرے دکھانے والے اور چیریٹی کھانے والے لوگ ہیں نا، آپ ان کا ساتھ دیں، آپ ان کے حق میں ویڈیوز بنائیں، آپ ان کو اچھا بولیں۔ اس سے اب لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ آپ نے اپنی سچائی خود ہی بتا دی، آپ نے خود ہی بتا دیا کہ لانگ ویڈیوز دیکھنے کی تو آپ کی ہمت ہی نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سچ کا سامنا کرنے کی آپ لوگوں میں ہمت نہیں ہے۔ سچ کا سامنا کریں اور یہ تسلیم کریں، یہ مانیں آپ کہ آپ نے غلط کا ساتھ دیا ہے، آپ نے اس فیملی کا ساتھ دیا ہے جو جھوٹ بولتی ہے اور جو چیریٹی کھاتی ہے۔ آپ کی عادت نہیں ہے تحقیق کرنے کی، تو برائے مہربانی تحقیق کر کے ویڈیو بنایا کریں، لوگوں کا ٹائم ضائع نہ کیا کریں۔ باقی فی الحال کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اور میرے چینل پر میری آڈینس سے میری یہ گزارش ہے کہ ذرا مینشن کریں نا کوئی ویڈیو، اگر اس طرح کی میں نے اپلوڈ کی ہے تو ضرور مجھے مینشن کیجیے گا آپ لوگ۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔